अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम जनाब, क्या हाल है आपका? जी, जी, अल्लाह पाक का करम। सर मेरी बात आपसे पहले भी एक बार हुई थी और जो मैंने क्वेश्चन वहाँ पे रखा था वो मेरा दोबारा से क्वेश्चन रहेगा, क्योंकि आज की स्ट्रीम अच्छी में भी बात हुई थी आपने कि ये हमारी बोला। लड़ाई हुई थी, ये बताइए। नहीं, नहीं, बिल्कुल सही से बात हुई थी। तो आपने आज की स्ट्रीम में भी ये बोला था कि मेजॉरिटी अगर इंडिया में अपना सिस्टम एस्टैब्लिश करना चाहती है तो उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरा वही सेम सवाल है कि अगर मतलब जिस तरीके से आप पाकिस्तान में एक मेजॉरिटी को जो है वो डिफेंड कर रहे हैं कि मेजॉरिटी ये चाहती है कि वहाँ पे जो है वो इस्लामिक स्टेट बनना चाहिए, तो इंडिया में भी अगर ये लोग इसी तरीके से चाहते हैं तो अगर वो लोग एस्टैब्लिश हो जाएँ तो उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। आपने ये चीज़ रिपीट भी करी थी। एंड दूसरी बात ये है सर कि मैं फ़िलॉसफ़ी का स्टूडेंट रहा हूँ, बड़ा नर्वस हूँ आपसे बात करने में, मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। तो अस्तगफुरुल्लाह। यस। तो मैं फ़िलॉसफ़ी का स्टूडेंट रहा हूँ सर, तो कुछ टाइम मैं जो है वो एग्नोस्टिक हो गया था, देन उसके बाद रुजू किया। तो सर उसकी वजह से मेरा ईमान जो है वो काफ़ी कमज़ोर हो गया है। बार-बार तौबा करने के बाद भी जो है एक मतलब प्रॉब्लमैटिक सिचुएशन है सर। तो रहनुमाई फ़रमाएँ कि किस तरीके से मैं इस ट्रैप से जो है बाहर आ सकता हूँ, क्योंकि सर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है सर। मतलब मैं वो जो मेरी हरारत थी सर, वो ईमान की वो नहीं रही है सर, वो किस तरीके से वापस आए? सर प्लीज़ कुछ रहनुमाई फरमाएँ। पहले आपने जो कमेंट किया है मैं समझ नहीं सका कि उस पे आप मुझसे क्या चाहते हैं। जो मेरी पोजीशन थी मैंने स्टेट कर दी है, तो आप इख्तलाफ रखते हैं इस चीज़ से? सर इख्तिलाफ़ नहीं है सर, थोड़ा-सा वहाँ पे शायद मेरे को ही समझने में दिक्कत हुई है कि आपने ये आज की स्ट्रीम में भी ये चीज़ रिपीट करी थी कि अगर इंडिया में जो हिंदू आइडियोलॉजी है, यानी कि अगर वो हिंदू राष्ट्र बनाना चाहें, तो उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है? अगर वो बनाना चाहें तो उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो तो क्या मतलब दिक्कत हो आप सकती है हमें? मतलब कि यहाँ पे हम मतलब बीइंग अ मतलब माइनॉरिटी, जैसे कि मुस्लिम माइनॉरिटी में है, क्रिश्चियन माइनॉरिटी में है, सिख्स माइनॉरिटी में है। तो यहाँ पे हम माइनॉरिटी को लेकर के सेकुलरिज़्म को डिफेंड करते हैं कि मतलब सेकुलरिज़्म जो है वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए यहाँ पे। लेकिन आपने जो आज की स्ट्रीम में भी जो चीज़ रिपीट करी वो ये करी कि मतलब अगर वहाँ पे हिंदुइज़्म यानी कि मतलब हिंदू राष्ट्र बन जाता है तो उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। जिस तरीके से हम पाकिस्तान में मेजॉरिटी को जो है वो मेजॉरिटी के बेसिस पे जो है वहाँ पे इस्लामिक स्टेट बनाते हैं, तो उससे माइनॉरिटी को सही। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ठीक। देखिए, एक एंड है दूसरा कि कंसर्न जो है सर, मेनली उस पे जो है मेरी रहनुमाई फरमाएँ। चलो पहली मैं वाली जो बात है मतलब वो कर देखिए लेना, फिर ट्रैक में दूसरी हूँ। पे आते हैं इंशाअल्लाह। देखिए, जो किसी मुल्क के पास क्या राइट है वो कि किसी दूसरे मुल्क को डिक्टेट करे कि आपके पास ये आप सिस्टम रख सकते हैं नहीं रख सकते। बात ये होती है कि जो कलेक्टिव कॉन्शियस है दुनिया का, अगर उसकी कहीं वायलेशन हो रही है तो उस पे इंसान एहतजाज करता है। मिसाल के तौर पे जर्मनी में फैशिज्म आया तो वो बड़ी एक फैशनेबल चीज़ थी, लोग अपने आप को फैशिस्ट बड़े शौक से बताते थे। तो भाई जर्मन सिस्टम है, कोई ठीक है रखो, किसी को क्या एतराज़ है? मुझे एतराज़ नहीं है, क्योंकि आपका मुल्क है, आपने फैसला करना है। इटली में भी था, जब तक कि उस चीज़ का कि इम्पैक्ट किसी और पे नहीं होता, आपने अपने लिए वो सिस्टम रखा हुआ है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम साथ हॉलोकॉस्ट की भी सपोर्ट करेंगे, क्योंकि वो जो दुनिया का एक कलेक्टिव कॉन्शियस है, वो उसके खिलाफ जाता है। तो इंडिया में अगर मेजॉरिटी हिंदू पॉपुलेशन है और वो अपने एक एक जो उनके लॉज हैं उसके मुताबिक वो एक बनाना चाहते हैं, ज़रूर बनाएं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वर्ल्ड का जो कलेक्टिव कॉन्शियस है उसके खिलाफ अगर वो जाएं या पाकिस्तान जाए या कोई और मुल्क जाए तो बाकी दुनिया उसे एक्सेप्ट करेगी। इनके जुल्म को जो है हम सपोर्ट नहीं कर सकते। बाकी आपका मुल्क के अंदर हिंदू ज़्यादा रहते हैं, उनके कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा होना चाहिए कि उनके रिलीजन को प्रमोशन मिले, ये मिले वो मिले, तो भाई वो उनका ज़ाती एक चीज़ है, उसमें मैं कैसे कैसे कह सकता हूँ कि नहीं आप ये ठीक ना करें। कोई मुल्क पाकिस्तान को कैसे कह सकता है कि यहाँ पे शरीयत नहीं होनी चाहिए। हम मुझे पता है यहाँ पे शरीयत होगी तो हिंदू पाकिस्तानियों के जो राइट्स हैं उनको बेहतर प्रोटेक्शन मिलेगी। जो अब हो रहा है ये नहीं होगा। जो क्रिश्चियन पाकिस्तानी हैं उनको बेहतर सपोर्ट मिलेगी। तो किसी को एतराज़ इसलिए नहीं होना चाहिए इस बेस पे। हाँ, कल अगर कोई शरीयत की प्रोविजन ऐसी कोई आदमी लेके आ जाता है कि उसके बाद हिंदू पाकिस्तान या जितने भी नॉन मुस्लिम पाकिस्तानी हैं उनकी ज़िंदगी अजाब बन जाए और कलेक्टिवली उन पर जुल्म सितम शुरू हो जाए, तो ऑब्वियसली ऐसी शरीयत को तो कोई एक्सेप्ट नहीं करेगा। लेकिन हम इसलिए कॉन्फिडेंट हैं कि ऐसी शरीयत दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करती है। ठीक है, हमें पता है शरीयत मुकम्मल हो चुकी है, हमें पता है कि शरीयत में क्या है, मेजोरिटी के राइट्स क्या है, माइनॉरिटी के राइट्स क्या है एंड सो फोर्थ। तो मैं इस कॉन्टेक्स्ट में कहता हूँ कि किसी मुल्क के पास ये हक नहीं है कि वो दूसरे को बताए
ہاں امت کے معاملات اور ہیں، اسلامی ملکوں میں سب میں شریعت ہونی چاہیے، دیٹس فیئر انف. تو میں جو غیر اسلامی ملک ہیں، لیکن اس قانون کے بعد اگر کوئی زیادتی ہوتی ہے کسی سکھ سے ہوتی ہے، کسی مسلمان سے، کسی عیسائی سے، اور وہ اس کانسٹیٹیوشن کی وجہ سے ہوتی ہے، اس کی وائلیشن میں نہیں ہوتی بلکہ اس کی وجہ میں ہوتی ہے، وجہ سے ہوتی ہے، تو پھر اوبیسلی دنیا کا ایک کولیکٹیو کانشیس ہے، اس کو تو ساری دنیا بات کرے گی کہ یہ غلط ہے. تھینک یو سر. کچھ تھوڑا بہت سمجھ میں آیا بٹ پورا کلیئر تو نہیں ہوا ہے. تو چلیے خیر کوئی نہیں. چلے ریپیٹ پہ سن لیجیے گا تبریزی بھائی. دوسری جو آپ نے بات کہی، دیکھیں اب یہ سفر ہے، اب یہ تھوڑا سا چلنا ہے، اس کو چلاتے رہیں، اللہ کی مخلوق کی خدمت کرتے رہیں. صدقات بہت زیادہ کام آتے ہیں ایسے حالات میں، آپ کو جو ایک حصار ملتا ہے. کیونکہ جب ایک دفعہ دیکھیں یہ ایسا ہی ہے نا کہ جیسے ایک اس کو آپ انالوجی کے طور پہ اس طرح سے لیں کہ آپ کا ایک کاسل تھا جس کو پینیٹریٹ کیا گیا ہے، تو آپ نے وہ ہولز بند کرنے ہیں. وہ اذکار سے ہوتے ہیں، نماز سے ہوتے ہیں، درود شریف سے ہوتے ہیں، یہ عبادات کی باتیں ہو گئی ہیں. پھر اس کے بعد جو اللہ کی مخلوق ہے اس کی خدمت سے ہوتے ہیں، ان کی دعاؤں جو آپ کو ملتی ہیں اس سے ہوتے ہیں. تو آپ ذہن میں اپنے ایک کوئی اماؤنٹ ایک رکھ لیں جو بھی آپ کی افورڈیبلٹی میں ہے، ایک سرٹن ڈیٹ مہینے کی رکھ لیں کہ اس سے پہلے میں نے یہ کسی اللہ کے کوز کی طرف یہ لگانا ہے. کوشش کریں کوئی ایسی چیزیں ہوں جس میں کسی کے کھانے کا انتظام ہو سکے، جیسے اگر وہاں پہ مثال کے طور پہ کوئی ایسے فوڈ بینکس وغیرہ ہیں جہاں پہ لوگ، اب ظاہر سی بات ہے پورے آدمی کا یا خاندان کا ذمہ لینا یہ ہر آدمی تو نہیں کر سکتا، لیکن آپ کی کنٹری میں کیسے میں نہیں کہہ سکتا، جیسے ہمارے پاکستان میں سیلانی اور اس طرح کے بہت سے ادارے ہیں کہ جو لوگوں کو مفت کھانا دیتے ہیں، تو وہ لوگ وہاں پہ جا کے کنٹریبیوٹ کر دیتے ہیں. اس طرح سے کچھ آپ رکھ لیں کہ اللہ کی کسی مخلوق کی جو ہے وہ خدمت ہو، تو سلولی یہ چیزیں جو ہیں یہ حصار انسان کو واپس ملنا شروع ہو جاتا ہے. شکریہ سر آپ کا بہت بہت. سر آپ کی میں بہت قدر کرتا ہوں سر، بہت رسپیکٹ ہے میرے دل میں آپ کے لیے. اور آپ کی ویڈیو سے اینڈ عامر حق صاحب کی ویڈیو سے بہت زیادہ مجھے جو ہے وہ مطلب کافی سمجھ ملی، اور جس سے میں نے رجوع کیا کافی چیزوں سے. تو مینلی بس میرا کنسرن صرف اتنا ہے کہ میں توبہ کرتا ہوں لیکن اس کے اوپر استقامت نہیں رہتی ہے. سب سے بڑی پرابلم یہ ہے. اور بار بار کہیں نہ کہیں وہ سارے جو پچھتاوا نوشن ہیں ہوتا وہ ہے سر. دماغ میں آتے ہیں، اور مطلب پھر ڈائیورٹ ہو جاتا ہوں. پھر کہتا ہوں یار کہ کبھی بھی اگر کمفرٹیبلٹی زون اگر بیچ میں آ جاتا ہے کہ وہاں پہ سائڈ لائن کرنے کی مطلب میں زیادہ کوشش کرتا ہوں. تو مطلب وہ تھوڑا سا بڑا پرابلم ہے جس کی وجہ سے مطلب پچھتاوا آپ ہوتا ہے سمجھ آپ کو. سکتے ہیں میں بہت زیادہ مطلب اس طریقے کا مطلب پریکٹسنگ مسلم تھا کہ مطلب ایمان کے لیے میری حرارت مطلب زبردست تھی، لیکن وہ مطلب حرارت نہیں ہے. مطلب وہ میرے کو چاہیے سر، وہ جو پہلے ہوا کرتی تھی وہ میرے بس کو میں نے آپ چاہیے. کو جو طریقہ بتا دیا ہے اس پہ عمل کریں. دیکھیں آپ کو پچھتاوا ہوتا ہے، یہ بڑی اچھی بات ہے جس وجہ سے آپ بات کر رہے ہیں. یہ پہلا سٹیپ ہوتا ہے. جس انسان کے اندر پچھتاوا ختم ہو جاتا ہے وہ بہت بڑے نقصان میں ہوتا ہے، اس کو پتہ نہیں چلتا. جو پچھتاوا ہے یہ تو توبہ کا حصہ ہے، ٹھیک ہے. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ یہ ہے. ایسے بھی انسان کا سفر جو ہے وہ نفس امارہ اور نفس لوامہ کے درمیان چلتا رہتا ہے. جس حرارت کی آپ بات کر رہے ہیں، دیر کمز اے ٹائم جب انسان نفس مطمئنہ پہ جاتا ہے تو اللہ خود کہتا ہے کہ اے نفس مطمئنہ پلٹ اپنے رب کی طرف. وہ بیسیکلی یہ سارے کے سارے ماڈلز ہیں، یہ قرآن میں موجود ہے. تو آپ کا سفر جو ہے یہ لوامہ اور امارہ کے درمیان کا ہے، اس پہ ڈٹے رہیں. یہ ناممکن ہے کہ آپ خیر کے لیے کوشش کریں اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر نہ دے. بس کرتے رہیں، انشاءاللہ you will get there. You are there. It's just کہ چیزوں کے رجسٹریشن میں تھوڑی سی دیر ہو جاتی ہے. جو پچھتاوا ہے یہ بہت بڑی نعمت ہے. شکریہ سر، بہت بہت شکریہ آپ کا. اینڈ سسٹر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ٹائم دینے کے لیے. کوئی بات نہیں، ویلکم. ٹھیک ہے تبریز بھائی، بہت شکریہ. السلام شکریہ. علیکم. اسٹیج لیو کر جائیے پلیز.